और इसी बीच गाजा में क्या हाल है, वहाँ के लोग कितने परेशान हैं, इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। इन हालात को बयां करता एक फिलिस्तीनी बच्ची और उसका वीडियो अब खासा वायरल हो गया है, जिसमें ये बच्ची इस युद्ध को रोकने की मार्मिक अपील कर रही है। अभिनेता जावेद जाफरी ने भी इस वीडियो को आज ट्वीट किया, वहीं से हमको पता चला इस बच्ची के बारे में। इस वीडियो में बच्ची की भाषा भले ही आपको समझ में ना आए, लेकिन उसका दर्द, उसके भाव और भाव का मर्म ये आपको जरूर समझ में आ जाएगा और वो दिल में उतर भी जाएगा, हो सकता है आपकी आंखें भी भर आए। زي كأننا أصلا مش موجودين، ولا حد ساعد، ولا حدا حس بغزة. غزة عم بتموت، عم بيموتوا الناس حاليا، عم تنهد البيوت كلهم عليهم، هم وأهاليهم وأعمامهم وأخوالهم وإخوتهم وهم نفسهم، إيه حتى هم متوجعين، كيف سامعين، كيف سامحين لغزة هيك يصير فيها؟ هي جزء منكم، اشي منكم، كيف تدعوها انها هي بس تكون بالنسبة لكم ولا شيء، لازم تكونوا ايد واحدة مع بعض، كلنا نكون بيد واحدة نساعد غزة ونحرر فلسطين، مش بس غزة اللي هي بس مع بلد حرر، يعني إلا الحرية ولغزة ولكل المدن العربية، احنا نتحرر خلاص، ضربتونا ضربتونا، قتلتونا، ايه متنا، انضربنا، وحقنا ان احنا نعمل ونساوي، ايه ما نضلنا محبوسين بمكاننا ببيوتنا خايفين، احنا نطلع نتحرر، نعيش بالحرية، نعيش بالامان. तो हमारे साथ देखते रहिए फाइट अगेंस्ट क्रिमिनल चैनल और पढ़ते रहिए फाइट अगेंस्ट क्रिमिनल डेली न्यूज़पेपर। आज की खबर में बस इतना ही, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।